अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान और आज हम आपके लिए एक ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आए हैं जो कि ईद उल अज़हा के ऊपर होने वाली तजारती सरगर्मियों से मुतालिक है। फिगर्स आए हैं कि जो रवां ईद का हफ्ता गुजरा है उसके अंदर पाकिस्तान में 500 अरब रुपए की ख़रीदारी की गई है। लुक एट दैट, कितना बड़ा वॉल्यूम है। आज डिस्कस करेंगे कि इतनी बड़ी ख़रीदारी से पाकिस्तानी मईशत को क्या फ़ायदा होता है और आवाम को क्या फ़ायदा होता है। आगे बढ़ने से पहले आपको बताते चलें कि दुनिया भर में 1 अरब 80 करोड़ मुसलमान हैं। वो जब ईद उल अज़हा के मौके के ऊपर कुर्बानी करते हैं तो जो इकॉनमी जनरेट होती है बैनुल-अक़वामी सतह पर वो 415 अरब डॉलर्स की है। देखिए कितना बड़ा मजमुआ है। और इतनी बड़ी अमाउंट में ना तो कहीं जानवर ज़िबा होते हैं किसी मौके पर, और उसके बाद जो इंडस्ट्रीज़ उससे जन्म लेती हैं, मसलन लेदर इंडस्ट्री, उसके लिए कितना बड़ा पोटेंशियल होता है। उसके अलावा सॉसेजेस की इंडस्ट्री, मीट की इंडस्ट्री, यू नेम इट। तो उसी के साथ पाकिस्तान चूँकि दुनिया का दूसरा बड़ा इस्लामी मुल्क है, यहाँ रवां साल बहुत ज़्यादा महंगाई के बावजूद 500 अरब रुपए खर्च किए गए। गुज़िश्ता साल 450 अरब रुपए की फिगर्स आई थी। हालांकि इस साल 28 से 30% कुर्बानी कम हुई है, लेकिन चूँकि जानवरों की कीमतें ज़्यादा थीं, कस्साबों ने पैसे ज़्यादा लिए, चारा महंगा था, इन तमाम वजूहात की वजह से ये प्राइसेस ज़्यादा हुई हैं। अब इस 500 में से 325 अरब रुपए के तो लोगों ने जानवर ख़रीदे हैं। 59 लाख जानवरों की कुर्बानियाँ की गई हैं। और ये फिगर्स हैं टेंडीज एसोसिएशन की, वो एसोसिएशन जो कि इस मौके पर पाकिस्तान भर से खालें ख़रीदती हैं। तो उनको एग्जैक्ट इल्म होता है कि कितनी खालें इस दफ़ा आई हैं, बड़ी छोटी। तो उनके फिगर्स हैं कि तकरीबन 20 लाख गाय ज़िबा की गई हैं, 30 लाख बकरे ज़िबा किए गए हैं, 8 लाख छतरे ज़िबा किए गए हैं और 1 लाख ऊँटों की कुर्बानी की गई है। और एक अच्छा हुआ है, इस साल की जो खाल थी उसकी प्राइस ज़्यादा हुई है। 4-5 साल से जो हमारे खाल कलेक्ट करने वाले इदारे थे वो बहुत नुकसान में जा रहे थे, और मैं समझता हूँ इसके अंदर बहुत बड़ा जो हिस्सा था वो ये टेंडीज वालों का भी था। क्यों? FATF की वजह से पाकिस्तान ने चंद बड़ी खाल इकट्ठी करने वाली जो फलाही तंजीमें थीं उनको बैन कर दिया, जैसे जमात उद दावा वगैरह। तो उनकी जो सप्लाई चेन थी वो बंद हो गई, तो बहुत बड़ा एक गैप आया। हमने भी खुद भी ये देखा कि खाल लेने वाला कोई नहीं होता था, क्योंकि ओवर द नाइट तो सिस्टम बड़ा नहीं होगा। जमात इस्लामी का या ईदी साहब का या शौकत खानम का जो सिस्टम था उसको 10-15% बढ़ा लेंगे, लेकिन जितनी थी बड़ी जमातों के सेटअप्स थे, जामिया तो रशीद वालों के, बाकी तमाम के, वो जब ख़त्म हुए तो मार्केट में उठाने वाले कम थे, तो उस वजह से बहुत बुरे तरीके से खालें जो हैं उनकी कीमतें गिरी। लेकिन इस साल खालों की कीमतें बेहतर हुई हैं। उसका फ़ायदा फिर अल्टीमेटली जाकर हमारे किसान को होगा। वो किस तरह? पाकिस्तान की तीसरी बड़ी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो लेदर की एक्सपोर्ट्स हैं। सबसे बड़ी एक्सपोर्ट्स याद रखिएगा टेक्सटाइल के एक्सपोर्ट्स हैं, जो इस साल 19.5 अरब डॉलर्स रहीं। दूसरी बड़ी एक्सपोर्ट्स हमारी चावल की एक्सपोर्ट्स हैं जो 2.5 अरब डॉलर्स रहीं, जबकि लेदर की और उसकी प्रोडक्ट्स की एक्सपोर्ट्स जो हैं वो 1 अरब डॉलर्स रही हैं। जब इन खालों की कीमत ज़्यादा होगी तो लोग इनको प्रॉपरली केयर के साथ मुतल्लिका मुकाम तक पहुंचाएंगे, तो पाकिस्तान के अंदर खाल अवेलेबल होगी। जब खाल सस्ती होती थी तो लोग इनको कूड़ेदारों में फेंक देते थे, तो मुल्क की सतह पर खालें कम अवेलेबल होती थी। अब जब इनकी कीमत ज़्यादा है तो लोग उनको ट्रांसपोर्ट करने का खर्चा भी पूरा कर रहे हैं और बाकी चीज़ें तो वो प्रॉपर जगह पर पहुंच रही हैं। फिर पाकिस्तान में जब सस्ती खाल अवेलेबल होगी तो उससे ज़्यादा गारमेंट्स बनाए जा सकेंगे। सस्ती इन द सेंस कि इंटरनेशनल मार्केट के मुकाबले में यहाँ ऑलरेडी खाल सस्ती ही होती है। फिर जब उसकी टेंडरीज के अंदर प्रोसेसिंग होगी तो फिर लोगों को रोज़गार मिलेगा। तो ये चंद चीज़ें वो हैं जो आम लोगों को जाननी चाहिए। इसके अलावा जो खालें सिर्फ पाकिस्तान में फ़रोख्त हुई हैं वो 4 अरब 55 करोड़ रुपए की सिर्फ लेदर की हाइड्स की ट्रेड हुई है पाकिस्तान के अंदर। और ये सारा पैसा जो है कहाँ गया है? हमारे देहात में गया है। ये 500 अरब में से कम 400-450 अरब रुपया हमारे देहात में गया है। पाकिस्तान जैसी इकॉनमी में बहुत कम होता है कि शहरों से पैसा देहात में जाए। नॉर्मली देहात से पैसा शहरों में आता है। क्यों? देहात में चूँकि फैसिलिटीज़ नहीं है,
لوگ علاج کے لیے، بچوں کو پڑھانے کے لیے یا رہائش کے لیے اپنے رقبے بیچ کر، اپنی فصلیں بیچ کر شہروں میں آتے ہیں۔ صرف 2 موقع ہوتے ہیں، ایک یہ بڑی عید جس کے اوپر اتنی بڑی اماؤنٹ میں پیسہ شہروں سے واپس دیہات میں جاتا ہے اور وہاں پر ترقی ہوتی ہے، لوگ شادیاں کرتے ہیں، گھر بناتے ہیں، الیکٹرانکس کا سامان خریدتے ہیں اینڈ دیگر تمام ضرورت پوری کرتے ہیں۔ اور دوسرا، جب جو بڑی فصلیں آتی ہیں جیسے گندم ہے، چاول ہے، چینی ہے، اس وقت بھی پیسہ شہروں سے دیہات میں جاتا ہے۔ تو دیہات کے اندر اس پیسے کی انڈکشن بہت ضروری ہے اگر ہم نے معیشت کو چلاتے رہنا ہے، ورنہ شہر بہت امیر ہو جائیں گے اور دیہی علاقے جو ہیں بہت زیادہ غربت میں چلے جائیں گے۔ تو اتنے بڑے والیوم کو دیکھنے کے بعد، جاننے کے بعد آپ لوگ بھی سوچ رہے ہوں گے کہ وہ لوگ جو یہ اپنا دعویٰ کرتے ہیں یا سجیشن دیتے ہیں کہ جناب آپ قربانی کرنے کے بجائے واٹر کولر لگوا دیں، تو وہ کیسی احمقانہ سوچ ہے۔ دیکھیے کہ آپ اس طریقے سے کسی ایک غریب گھر کو پال رہے ہیں جو کہ پورا سال آپ کے لیے جانور پال کر شہر لے کر آیا ہے۔ پاکستان میں جو لوگ لائف سٹاک کے اندر کام کرتے ہیں، وہ فیملیز جو دیہات میں رہتی ہیں اور جانور پالتی ہیں، ہم شہروں میں رہنے والوں کے لیے دودھ کے، گوشت کے لیے یا قربانی کے لیے ان کی تعداد کتنی ہے؟ 80 لاکھ گھرانے، اور پاکستان میں ایک گھرانے میں 6 افراد ہیں۔ تو دیکھیے 4 کروڑ 80 لاکھ لوگ جو ہیں وہ لائف سٹاک کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں۔ ان کا ذریعہ روزگار جو ہے، ان کی روٹی روزی جو ہے، ان کے گھر جو سالن پکتا ہے وہ لائف سٹاک کی وجہ سے پکتا ہے۔ تو دیکھیے کہ آپ جب جانور خریدتے ہیں تو تب بھی آپ کسی ایک گھر کو پاؤں پہ کھڑا کرتے ہیں، وہ اگلے سال 2 جانور لیتا ہے، 3 لیتا ہے، 4 لیتا ہے۔ تو کاروبار کے لیے ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے جو کہ ہر سال ایوالو ہوتی ہے، اور صرف ٹریڈ کتنے دن کی ہے؟ 4 سے 5 دن کی جو میکسیمم ٹریڈ ہے، اور اس میں اتنا بڑا ایک والیوم جو ہوتا ہے وہ واپس جاتا ہے۔ پھر قصاب جو ہیں ان کے آپ دیکھ لیا ہوگا آپ نے کہ اچھے خاصے ریٹس ہے، اس دفعہ تو 4,500 سے 7-8 ہزار روپیہ فی بکرا تک لیتے رہے۔ گائے تو پہلے دن کا ریٹ 20 سے 30 ہزار روپیہ رہا۔ تو وہ پیسے بھی، کیونکہ قصاب کی اکثریت ہے وہ دیہات سے آئی ہوتی ہے، وہ واپس اسی اکانومی میں جاتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ چارہ وہ وہیں سے آتا ہے، پھر ٹرانسپورٹ وہ وہیں کے لوگ ہیں جو چیزیں ساتھ لے کر آتے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں کی وجہ سے جو اکانومی جنریٹ ہوتی ہے وہ ملک کی سطح پر GDP کو بڑھاتی ہے۔ ملک کے اندر اس چیز کو فروغ ملتا ہے کہ غریب گھرانے بھی اپنے گھروں میں رہ کر، دیہی آبادیوں میں رہ کر وہاں پر ایک ایسا بزنس کر سکتے ہیں کہ ان کو سال بعد ایک کمیٹی کے صورت میں جانور بیچنے کے بعد ایک رقم ہاتھ آتی ہے اور وہ اپنی ضروریات پوری کر سکتے ہیں۔ اور پھر آخر میں بتاتے چلے کہ صرف پاکستان میں قربانی کے دوران جو کھالیں آتی ہیں وہ پاکستان کی کل ضرورت کا 40% پورا کرتی ہیں۔ دیکھیے کہ پورے سال میں ہمیں کتنی کھال ملتی ہے؟ 60%، جبکہ قربانی کے 3 دن ہمیں 40% کھالیں ملتی ہیں۔ اور قربانی کے دوران جو کھالیں ملتی ہیں وہ بڑے سائز کی ہوتی ہے، کیونکہ جو جانور لوگ ذبح کرتے ہیں وہ تندرست جانور ہوتا ہے، فربا ہوتا ہے، خوبصورت ہوتا ہے، بڑے سائز کا ہوتا ہے۔ تو عام روٹین میں چھوٹا درمیانے درجے کا یا بیمار جانور بھی ذبح کر لیا جاتا ہے، زخمی جانور۔ تو ان دنوں میں جو جانور ہوتا ہے وہ بے عیب ہوتا ہے، تو جو کوالٹی آف ہائڈز ہے، سکن جو ہے وہ بھی بڑی اچھی ہوتی ہے۔ پھر ہماری انڈسٹری کو اس سے بہت فروغ ہوتا ہے۔ اور آخر بتاتے چلے کہ گزشتہ مالیاتی سال جو 30 جون سن 2022 کو مکمل ہوا، پاکستان نے ایک سال پہلے کی نسبت 17% لیدر ایکسپورٹس زیادہ کی ہیں۔ تو یہی پاکستان کے لیے بہتری ہے کہ پاکستان اپنے تمام انڈیکیٹرز کو بہتر کرے تاکہ ہم لوگ ایک خود کفیل ملک کے طور پر دنیا میں ابھر سکیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔